चार खूनी चांद ग्रहण लगने को है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो एकता है, उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नाजरीन, आजकल सोशल मीडिया पर एक ऐसी खबर वायरल हो रही है जिसने बहुत से लोगों की नींदें हराम कर दी हैं। ख़ास तौर पर यूरोप में हर तरफ ही अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि 28 सितंबर को दुनिया का खात्मा हो जाएगा। लिहाजा कुछ लोग इस खबर को लेकर संजीदा खदशात इज़हार कर रहे हैं, तो कुछ इस महज एक अफवाह समझकर नज़रअंदाज कर रहे हैं। लेकिन क्या वाकई कुछ ऐसा होने जा रहा है? क्या मैं इन खबरों को संजीदगी से लेना चाहिए, या ये महज एक जहनी खेल है जो हर कुछ अरसे बाद सामने आता रहता है? तो कई सनसनीखेज खबर की हकीकत जानने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमा है। इसके साथ साथ आपको इस्लामी अकायद के मुताबिक चांद ग्रहण के मुतालिक कीमती मालूमात फराहम करेंगे, और इसके साथ साथ आपको दुनिया के खात्मे के मुतालिक अहादीस मुबारक की रोशनी में बताएंगे। वीडियो में आगे चलने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, चांद ग्रहण उस वक्त होता है जब जमीन चांद और सूरज के दरमियान आ जाती है, जिसे चांद पर सूरज की रोशनी पड़ती है और चांद नजर नहीं आता। चांद ग्रहण कभी जुज़वी होता है और कभी पूरा, ये उसकी गर्दिश पर मुनहसर है। नासा के मुताबिक चांद ग्रहण के दौरान चांद जमीन के साए में आ जाता है, लेकिन उसके बावजूद कुछ रोशनी चांद पर पहुंचती रहती है। चांद ग्रहण के दौरान सूरज की रोशनी जमीन की फिजा से गुजरकर चांद पर पड़ती है। नासा का कहना है कि सूरज की रोशनी चांद पर पड़ने की वजह से ग्रहण के दौरान चांद सुर्ख नजर आता है, जिसे खूनी चांद भी कहा जाता है। मुकम्मल चांद ग्रहण कभी कभार ही होता है, लेकिन जुज़वी ग्रहण साल में 2 मरतबा होता है। उसे ब्लड मून इसलिए कहते हैं कि इस दौरान मुकम्मल चांद ग्रहण है कि जब दुनिया सूरज और चांद के दरमियान होती है और दुनिया के एक हिस्से पर सूरज की रोशनी नहीं पड़ती। ऐसे में चांद सुर्ख नजर आने के इम्कानात होते हैं। यहूदी नजूमी सुर्ख चांद को दुनिया में किसी बड़ी तब्दीली का इशारा समझते हैं। सुपर मून को ग्रहण लगने से उसका रंग सुर्ख हो जाता है, जिसे ब्लड मून कहते हैं। यहूदी नजरियात के मुताबिक दुनिया की तारीख में जब भी खूनी चांद ग्रहण एक तरतीब से जाहिर हुए तो दुनिया में बड़े सियासी वाक़यात रोनुमा हुए। 1492 ईस्वी और 93 ईस्वी के दरमियान खूनी चांद चढ़े तो स्पेन में ईसाई फौजों ने चढ़ाई कर दी, जिसमें यहूदियों और मुसलमानों का कत्ले आम हुआ, जबकि मुसलमानों की स्पेन से बादशाहत खत्म हुई। दूसरी बार चांद ग्रहण की सीरीज 1949 और 50 के दरमियान हुई। उस दौरान पाकिस्तान का क़याम वजूद में आ चुका था, जबकि यहूदियों ने फ़लस्तीन को उनके मुल्क से बेदखल करके इसराइल की रियासत बना डाली। 1967 और 68 में 4 चांद सुर्ख चढ़े। उस साल भी इसराइल ने अमेरिका की मदद से यरूशलेम में मुसलमानों के क़िबले अव्वल पर कब्जा किया, तो 2000 साल बाद बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों के हाथ से निकल गया। इस बार यहूदी नजूमियों का कहना है कि खूनी चांद से होने वाले वाक़यात का इंतज़ार किया जाए। यहूदी 2000 साल से सुर्ख चांद का इंतहाई गहराई से मुताला कर रहे हैं। यहूदियों की मुक़द्दस किताब तलमूद में लिखा है कि जब ऐसा चांद ग्रहण लगता है तो वो बनी इसराइल के लिए फतह की निशानी भी है। गुज़िश्ता कई साल से 4 खूनी चांद ग्रहणों का इंतजार करने वाले यहूदी अब फिर उम्मीद है कि दुनिया पर उनकी बादशाहत कायम होने वाली है। अहले यहूद उसकी दुनिया की बादशाहत हासिल होने की सुनहरी नवीद करार देते हैं। नाजरीन, कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर ब्लड मून नामी पेशगोई बड़ी तेजी से वायरल हो रही है, जिसे रेफरेंट एफ्रा रोड्रिगोस ने पेश किया है, जो खुद को नबी कहता है, नौज़ बिल्लाह। इस पेशगोई के मुताबिक दुनिया 4 चांद ग्रहणों के बाद खत्म हो जाएगी, और ये चांद ग्रहण 18 माह के अरसे में होंगे। इन चांद ग्रहणों को ब्लड मून भी कहा जाता है। रोड्रिगोस ने किस तरह से हिसाब लगाकर बताया कि आखिरी ब्लड मून 28 सितंबर को नमूदार होगा और उस दिन दुनिया खत्म हो जाएगी। रोड्रिगोस के मुताबिक इस ग्रहण के साथ साथ 6 बड़े सैयारचे भी जमीन से टकरा जाएंगे, जिनमें से सबसे बड़ा सैयारचा तकरीबन 2.5 मील लंबा चौड़ा होगा, और वो यकीन रखता है कि उन सैयारचों को टकराव एक बड़े ज़लज़ले का सबब बनेगा और दुनिया भर में तबाही मचेगी।
नाज़रीन, जब मुसलमानों ने इस पेशगोई के बारे में सुना तो उन्हें ज़रूर वो मशहूर इस्लामी तारीख़ी वाक़या याद आ गया होगा। ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के कुछ साल बाद का है। एक दिन एक शख्स ने आसमान पर स्याह बादलों को छा जाते हुए देखा और जब उसने बिजली चमकने की आवाज़ें सुनी तो वो डर गया और घबराहट में कहने लगा कि क़यामत का दिन आ गया है। उस शहर में अफरा तफरी मच गई और हर कोई खौफजदा हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा जो क़यामत की निशानियों के बारे में जानते थे, उन्होंने उसे पुरसुकून किया। उन्होंने लोगों को याद दिलाया कि क़यामत से पहले कुछ बड़ी ख़ास निशानियां ज़ाहिर होनी हैं और वो अभी तक ज़ाहिर नहीं हुई। सहाबे कराम ने लोगों को समझाया कि दज्जाल का ज़हूर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी, याजूज माजूज का ज़ाहिर होना और दीगर अहम वाक़यात क़यामत से पहले होने हैं और क़यामत तब ही आएगी जब ये निशानियां ज़ाहिर हो जाएंगी। लिहाजा उस वाक़े से हमें ये वाज़ेह तौर पर मालूम होता है कि दुनिया का ख़ात्मा अचानक नहीं होगा। हमें बताया गया है कि क़यामत से पहले कुछ ख़ास वाक़यात रोनुमा होंगे और साइंसदान भी यही कह रहे हैं कि रोड्रिगोस अपने नज़रियात नासा के साथ भी शेयर किए, लेकिन नासा ने आवाम को यकीन दिलाया कि इन दावों की हिमायत में कोई साइंसी सबूत मौजूद नहीं है। नासा की एक माहिर ने वाज़ेह तौर पर कहा कि कोई बड़ा सैयारचा ज़मीन की तरफ नहीं बढ़ रहा और ना ही इससे कोई तबाही आएगी। नासा ने यहाँ तक कहा कि अगर कोई ऐसी चीज़ हो रही है तो उन्हें इसका पहले से इल्म होता। नाज़रीन ग्रामी, ये पहला मौका नहीं जब हमने ऐसी पेशगोई सुनी हो कि दुनिया ख़त्म होने वाली है। आपको याद होगा कि 2012 में भी यही क़यास आराही की जा रही थी, दुनिया 21 दिसंबर को ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि मायन एक कैलेंडर के मुताबिक ये तारीख दुनिया का आखिरी दिन करार दी गई थी। इस पेशगोई ने दुनिया भर में बेचैनी और खौफ पैदा कर दिया था, लेकिन यहाँ तक कि इस मौजू पर एक हॉलीवुड फिल्म भी बनाई गई जिसमें लोगों की तवज्जो मज़ीद बढ़ा दी। हर कोई ये सोच रहा था कि शायद ये दिन इंसानियत का आखिरी दिन होगा। लोग मुख्तलिफ नज़रियात पेश कर रहे थे। कुछ ने कहा कि ज़मीन किसी बड़े कुदरती आफत का शिकार हो जाएगी, जबकि कुछ लोगों ने आसमान से बड़े शहाब साकिब के टकराने की बात की। ताहम जब 31 दिसंबर 2012 आया और गुजर गया तो दुनिया अपने मामूल की ज़िंदगी के साथ आगे बढ़ गई और कुछ भी गैर मामूली नहीं हुआ। नाजरीन, इसी तरह नॉस्ट्रेडैमस ने भी क़यामत के मुतालिक अहम पेशगोयां की थी, जिन्होंने लोगों में काफ़ी खौफ वो हरास फैलाया था। नॉस्ट्रेडैमस का असल नाम मिशेल डे नोस्ट्रा था। वो 16वीं सदी का एक मारूफ फ्रांसीसी मौलिज और नजूमी था। उसने अपनी पेशगोइयों को शायराना अंदाज में तहरीर किया, जिसके बाद लेसिस एफिसिस के नाम से 1555 में शाये किया गया। उसकी पेशगोइयों की ज़बान इतनी पेचीदा थी कि हर कोई उसे अपनी मर्जी के मुताबिक तशरीह कर सकता था। यही वजह है कि नॉस्ट्रेडैमस के बाद से लेकर आज तक मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ अफराद ने उस पेशगोई को अपनी मखसूस ज़रूरतों या वाक़यात के मुताबिक तोड़ मरोड़ कर पेश किया। नॉस्ट्रेडैमस के मुताबिक इबारतों में से एक जो ख़ास तौर पर क़यामत या दुनिया के खात्मे से जुड़ी गई वो 1199 के हवाले से थी। उसने एक शायराना पेशगोई में लिखा था, इन द ईयर ऑफ 1991 7 months फ्रॉम द स्काई विल कम ए ग्रेट किंग ऑफ डेथ। इस पेशगोई को बहुत से लोगों ने इस तरह समझा कि 1999 में दुनिया में कोई बड़ा हादसा या तबाही होगी जिससे दुनिया का खात्मा हो जाएगा। कुछ लोगों ने यह तशरीह की कि एटमिक जंग का जिक्र हो सकता है या फिर किसी बड़े आसमानी वाक़यात की बात हो रही है, जैसा कि कोई बड़ा शहाब साकिब ज़मीन से टकरा जाएगा। लिहाजा 1999 के करीब आते ही लोगों में खौफ बढ़ने लगा। लेकिन दोस्तों, जब 1999 आया और दुनिया में कोई ऐसी तबाही नहीं हुई जिसका क़यामत के साथ कोई ताल्लुक़ हो, तो इस पेशगोई को गलत साबित होना पड़ा। लोगों ने आसमान से सहाबे शाकिब के गिरने का इंतजार किया, लेकिन कोई बड़ा हादसा, जंग या आसमानी आफत पेश नहीं आई। ये सूरत हाल लोगों के लिए हैरानी का बास भी था, क्योंकि उस वक्त तक नॉस्ट्रेडैमस की पेशगोइयां खासी मकबूल हो चुकी थी और बहुत से लोग उन पर यकीन भी करने लगे थे। 1999 के बाद जब क़यामत की पेशगोई गलत साबित हो गई तो नॉस्ट्रेडैमस के नाक़दीन को उस पर मज़ीद एतराज़ करने का मौका मिल गया। उन्होंने नॉस्ट्रेडैमस की पेशगोइयों को गैर वाज़ेह और बेबुनियाद करार दिया और उन पर तनकीद की गई। पेशगोइयों सिर्फ उस वजह से मशहूर है कि उन्हें मुख्तलिफ हालात के मुताबिक ढाल लिए जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ आपको इस्लामी अक़ायद के मुताबिक
चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण और दुनिया के खात्मे के मुतालिक भी बताते चले। इस्लामी नुक्ते नज़र से सूरज ग्रहण खुदा की कुदरत कामिले का ज़हूर से, अलबत्ता बाज़ मज़ाहिब के मानने वाले उसे नहूसत और बदशगुनी की अलामत समझते हैं। कुछ मज़ाहिब के मानने वाले उसे खुदा की नाराज़गी की तस्वुर करते हैं। इस्लाम में सूरज और चांद ग्रहण का जो तस्वुर है वो साइंस से हकीकत के ऐन मुताबिक है, क्योंकि कुरान पाक और मुतअद्दिद अहादीस में वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है कि सूरज और चांद खुदा के मुतय्यन किरदा रास्तों पर सदियों से गर्दिश में हैं। एक पल के लिए भी मुतय्यन मदार से इधर उधर नहीं होते। इसलिए ये कहा जा सकता है कि सूरज और चांद का ग्रहण अल्लाह ताला की कुदरत कामिले का मज़ाहिरा है और बस, ना ये कोई वबा का पेश खैमा है और ना ही किसी नहूसत का सबब, जैसे कि बहुत से लोग बेशुमार तोहमात को इससे जोड़ देते हैं और बदएतिकादी का इजहार करते हैं। बाज़ मुमालिक में 2 ग्रहण के मुशाहिदे के लिए प्रोग्राम का इनेकाद किया जाता है, जबकि कई मुल्कों में पार्टियां मुनक़िद की जाती हैं और लोग इस मौके से मौज मस्ती किया करते हैं। दुनिया के वो मुमालिक जहां शरह खवानदगी कम है और लोग तोहमत की बेड़ियों में बुरी तरह जकड़े हुए हैं, वहाँ ला यानी और बेहुदा रस्म बड़ी शुदा शादीशुदा के साथ अंजाम दिए जाते हैं और ख़ास कर हामिला ख़वातीन और नौ शादीशुदा जोड़े को घरों में क़ैद तक कर दिया जाता है और लोहे से बनी हुई चीज़ों से दूर रखा जाता है। पका हुआ खाना ज़ाय कर दिया जाता है और मिट्टी के पुराने बर्तन तोड़ दिए जाते हैं। यही नहीं बल्कि बहुत सी ऐसी तोहमात और मन घड़त कहानियों को हकीकत जानकर अंजाम दिया जाता है, जिसका ना तो कोई शरई सबूत है और ना ही साइंस। ये हकीकत उन ज़ईफ़ एतिक़ाद वाले रसूमात का बरखिलाफ सूरज और चांद ग्रहण का इस्लामी तस्वुर बिल्कुल साफ और वाज़ेह है। सूरज और चांद के मिलाप और चांद की बेनूरी का जिक्र कुरान करीम की सूरे क़यामा में आया है कि कुरान पाक की 75वीं सूरत की आयत नंबर 6 से 11 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, पूछता है कि क़यामत का दिन कब होगा। बस जब आंखें चौंधिया जाएंगी और चांद बेनूर हो जाएगा और सूरज और चांद इकट्ठे की जाएंगी। इस दिन इंसान कहेगा कि भागने की जगह कहाँ है। हरगिज़ नहीं, कहीं पनाह नहीं। सूरज चांद ग्रहण के मौके पर शरीयत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मानने वालों को एक मुकम्मल और मदल रहनुमाए उसूल अता किया है कि जब तुम चांद या सूरज ग्रहण होते हुए पाओ तो फौरन अल्लाह के हुजूर मुतवज्जे हो जाओ, तौबा इस्तग़फ़ार, सदक़े खैरात और नमाज का एहतमाम करो और अल्लाह की किबरियाई को बजा लाने की ज़्यादा से ज़्यादा सही करो। और अहादीस में सूरज और चांद ग्रहण के वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात को कसरत से नक़ल किया गया है और बेशतर अहादीस की किताबों में बाज़ाब्ता नमाज का सौफ और नमाज के खुसूफ के नाम से अलग बाब कायम किए गए हैं। हज़रत अबू मसूद अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बुखारी की एक हदीस में नक़ल किया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चांद ग्रहण किसी शख्स की मौत से नहीं लगता, ये दोनों तो अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं, इसलिए इसे देखते ही खड़े हो जाओ और नमाज पढ़ो। बुखारी शरीफ की एक और रिवायत में अबू बकर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर घसीटते हुए बड़ी तेज़ी से मस्जिद में पहुँचे। सहाबा भी जमा हो गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें 2 रकात नमाज पढ़ाई। ग्रहण भी ख़त्म हो गया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चांद अल्लाह ताला की निशानियों में से 2 निशानियां हैं। उनमें से ग्रहण किसी की मौत पर नहीं लगता। उसे जब ग्रहण लगे तो उस वक्त तक नमाज और दुआ में मशगूल रहो जब तक ये साफ ना हो जाए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साहबजादे इब्राहिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफ़ात उसी दिन हुई थी और बाज़ लोग उनके मुतालिक कहने लगे कि ग्रहण उनकी मौत पर लगा है। ये अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं। ये जाहिर करने के लिए कि जो खादिर व मुतल्लिक़ अल्लाह ताला सूरज से रोशनी देता है और चांद से चांदनी देता है, वही अल्लाह ताला उनको मांद कर देने पर भी कादिर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे हज़रत इब्राहिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के इंतकाल के बाद सूरज ग्रहण हो गया। उस ज़माने में लोगों का ख्याल था कि सूरज ग्रहण किसी बड़े आदमी की वफ़ात या पैदाइश की वजह से होता है।
جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی وفات پر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقیدے کی نفی فرمائی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے بعد فلکی حالات بھی بیان فرمائے ہیں، مثلا یہ کہ اس وقت سورج اور چاند کو رمضان کے مہینے میں خاص تاریخوں میں گرہن لگے گا، اور اس علامت پر اس قدر زور دیا گیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب سے زمین و آسمان پیدا ہوئے ہیں یہ دونوں علامتیں کسی اور نبی کی تصدیق کے لیے ظاہر نہیں ہوئی۔ حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے مہدی کے دو نشان ہیں، یہ نشان آسمان و زمین کی پیدائش کے وقت سے لے کر اب تک کبھی ظاہر نہیں ہوئے۔ ایک تو یہ کہ قمر یعنی چاند کو رمضان میں پہلی رات میں گرہن لگے گا، اور دوسرا یہ کہ سورج کو اسی رمضان کے درمیانی تاریخوں میں گرہن لگے گا، اور یہ دونوں باتیں آسمان و زمین کی پیدائش کے وقت سے نہیں ہوئی۔ اسی طرح انجیل میں آتا ہے کہ مسیح علیہ السلام نے اپنی آمد کی نشانیوں میں سے ایک یہ علامت بھی بتائی کہ اس وقت سورج تاریک ہو جائے گا اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا۔ متی باب 24 آیت نمبر 30، جس کا مطلب دوسرا الفاظ میں یہ ہے، سورج اور چاند اس زمانے میں گرہن لگے گا۔ قرآن کریم میں قرب قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت سورج اور چاند گرہن کی بیان کی گئی ہے۔ سورہ قیامت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ منکر پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہے؟ ہم اس کی علامتیں بتاتے ہیں، وہ تب ہوں گی جب آنکھیں متحر رہ جائیں گی، یعنی ایسے حادثات ہوں گے کہ انسان کو حیرت میں ڈال دیں گے، اور چاند کو گرہن لگے گا اور پھر سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں گے، یعنی اسی ماہ میں چاند گرہن کے بعد سورج گرہن کا، یعنی کہ واقعہ سورج اور چاند گرہن غرض جیسا کہ اوپر بتایا گیا ہے۔ یہ پیش گوئی خاص اہمیت رکھتی ہے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری کی ایک اور حدیث میں ہے کہ ایک دفعہ سورج گرہن ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت گھبرا کر اٹھے، اس ڈر سے کہ کہیں قیامت قائم نہ ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں آ کر بہت ہی لمبا قیام اور لمبا رکوع اور لمبے سجدوں کے ساتھ نماز پڑھی۔ میں نے کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کرتے نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد فرمایا کہ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، یہ کسی کی موت و حیات کی وجہ سے نہیں آتی، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ اس لیے جب تم اس طرح کی کوئی چیز دیکھو تو فوراً اللہ کے ذکر اور استغفار کرو، یعنی کہ اللہ کا ذکر و اذکار اور استغفار میں مشغول ہو جاؤ۔ سورج گرہن کے موقع پر راجح قول کے مطابق 2 رکعت نماز کا کسوف مسجد میں جماعت سے ادا کرنا مسنون ہے، جس میں قنوت اور دیگر ارکان عام نمازوں سے لمبی ہونی چاہیے، اور نماز کے بعد امام اور مقتدی دعا بھی مشغول رہے تاکہ سورج اپنی اصلی حالت پر آ جائے۔ اگر کوئی شخص نماز سے کسوف تنہا پڑھ رہا ہے تو یہ 2 رکعت سے بھی پڑھ سکتا ہے۔ اگر اس دوران دوسری فرض نمازوں کا وقت آ جائے تو پہلے فرض نمازوں کی ادائیگی کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ اس طرح چاند گرہن کی نماز ہے، البتہ چاند گرہن کی نماز تو نہ پڑھنا مسنون ہے۔ یہ دونوں نمازیں بھی اوقات مکروہ میں نہیں پڑھی جائیں گی، اوقات مکروہ میں صرف دعا اور استغفار میں اکتفا کر لیا جائے۔ ناظرین، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میری امت میں ایک جماعت یوم قیامت تک سر بلندی کے ساتھ حق کے لیے برسر پیکار رہے گی۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مومنین کی ایک ایسی جماعت یوم قیامت تک زندہ رہے گی، مگر مندرجہ ذیل احادیث میں صراحت کے ساتھ قیامت سے پہلے تمام مومنین کو موت آ جائے گی اور قیامت کے دن کوئی مومن زندہ نہ ہوگا۔ اسلام میں قرب قیامت کی کچھ نشانیاں بتائی گئی ہیں، جن میں سے 77 چھوٹی اور 12 بڑی ہیں۔ جب یہ نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو قیامت برپا ہو جائے گی۔ اب معروف علماء نے اس حوالے سے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے اور بتا دیا ہے کہ ان میں سے بیشتر نشانیاں پوری ہو چکی ہیں اور قیامت اب قریب تر آ چکی ہے۔ حدیث مبارکہ کے مطابق قیامت کی کئی نشانیاں ایسی ظاہر ہوں گی جیسے ہار کا دھاگا ٹوٹنے پر مسلسل دانے گرنے لگتے ہیں۔ ناظرین، ان میں سے بہت سی نشانیاں ایسی ہیں جو ہمیں پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ ڈیلی سٹارز کے مطابق علماء کی طرف سے بتائی گئی ان پوری ہو جانے والی نشانیوں میں کرونا وائرس کی وبا، ٹیکنالوجی کا عروج اور ایلن مسک کا اسپیس ایکس مشن کے تحت انسان کو کامیابی سے خلا میں پہنچانا اور دیگر شامل ہے۔ سعودی عرب و ایران کے علماء نے کرونا وائرس کے متعلق خبردار کرتے ہوئے کہا کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث کا حوالہ دیتے ہوئے ان علماء کا کہنا ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں ایک یہ بھی ہے کہ
قیامت سے قبل ایک بہت بڑی وبا پھیلے گی اور پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ ممکنہ طور پر کرونا وائرس وہی وبا ہو سکتی ہے۔ چنانچہ اگر کرونا وائرس ہی وہی وبا ہوئی تو امام مہدی کا ظہور قریب تر آ چکا ہے، جس کے کچھ عرصے بعد قیامت برپا ہو جائے گی۔ علماء اکرام قرب قیامت کی ایک نشانی یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ قیامت سے قبل ایسا زمانہ آ جائے گا کہ وقت بہت تیزی سے گزرے گا۔ چنانچہ علماء کا کہنا ہے کہ یہ نشانی بھی پوری ہو چکی ہے۔ انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کے آنے کے بعد سے دنیا اس قدر باہم مربوط اور منسلک ہو گئی ہے کہ کسی کو وقت کا احساس ہی نہیں رہتا اور ایسا لگتا ہے کہ وقت پر لگا کر اڑ رہا ہے۔ اس نشانی کے متعلق حدیث پر اپنی رائے دیتے ہوئے عالم دین شیخ ابن عباس نے کہہ رکھا ہے کہ ایک وقت تھا کہ خط ڈاک کے ذریعے بھیجے جاتے تھے اور دوسرے شخص تک پہنچنے میں ہفتے اور مہینے لگتے تھے۔ اس سے پہلے مواصلات کے ذرائع اس سے بھی سست تھے، لیکن آج آنے واحد پیغامات دنیا کے کونے سے دوسرے کونے تک پہنچ رہے ہیں۔ چنانچہ اس حدیث کی روشنی میں دیکھا جائے تو یہ نشانی بھی پوری ہو چکی ہے کہ آج ٹیکنالوجی کے اس دور میں وقت ایک طرح سے اپنی اہمیت کھو چکا ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق قرب قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اقتدار غلط لوگوں کے ہاتھوں میں دے دیا جائے گا۔ علماء اکرام اس نشانی کے متعلق بھی کہتے ہیں کہ آج دنیا بھر کے ممالک کے حکمرانوں کی طرف دیکھے تو صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ نشانی بھی پوری ہو چکی ہے۔ صحیح بخاری میں ہی ایک اور نشانی بتائی گئی ہے کہ قیامت سے قبل لوگ بلند ترین عمارت بنانے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کریں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہی دور شروع ہو چکا ہے۔ دنیا بھر میں بلند و بالا عمارتیں کھڑی ہو چکی ہیں اور جس ملک میں سب سے بلند ترین عمارت موجود ہو وہاں کے حکمران اور شہری سے فخر کا سبب گردانتے ہیں۔ ان جیسی دیگر نشانیوں کے متعلق بھی علماء کا کہنا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہیں اور اب امام مہدی کا ظہور اور قیامت کا قریب تر آ چکے ہیں۔ گویا بہت سی ایسی نشانیاں ہیں جو یہ بات واضح کرتی ہیں کہ قیامت کو زیادہ دور نہیں۔ ناظرین، وقوع قیامت کا عقیدہ اسلام کی بنیادی عقائد میں سے ہے اور ایک مسلمان کے ایمان کا حصہ قیامت آثار قیامت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے۔ جیسے کہ حدیث میں ہے کہ قیامت اس وقت قائم نہ ہوگی جب تک عیسیٰ ابن مریم نازل نہ ہوں گے۔ وہ دجال کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑیں گے، مال عام ہو جائے گا اور جزیے کو ساخت کر دیں گے اور اسلام کے علاوہ کوئی اور دین قبول نہ کیا جائے گا۔ پھر تلوار ہوگی۔ آپ کے زمانے میں اللہ تعالیٰ اسلام کے سوا سب ادویات کو ختم کر دیں گے اور سجدہ صرف وعدہ کے لیے ہوگا۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ عیسیٰ کے زمانے میں تمام روئے زمین پر اسلام کی حکمرانی ہوگی اور اس کے علاوہ کوئی دین باقی نہ رہے گا۔ قیامت میں ایمان اور یقین سے انسان کے دین میں زندگی خوشگوار ہو جاتی ہے اور آخرت سنور جاتی ہے۔ اسی لیے اسلام میں ایمان بالآخر وہ روزہ قیامت پر ایمان لانا فرض ہے اور اس کے بغیر بندے کا ایمان صحیح نہیں ہو سکتا۔ قیامت کب آئے گی اس کا حتم علم ملک المقرب اور نبی مرسل کو بھی نہیں ہے۔ چنانچہ حدیث جبرائیل علیہ السلام میں جب اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جبرائیل امین نے عرض کیا، مجھے بتائیے کہ قیامت کب آئے گی؟ تو اس کے جواب میں آپ نے فرمایا، جس سے اس کے بارے میں پوچھا گیا ہے وہ خود پوچھنے والے سے زیادہ علم نہیں رکھتا۔ مطلب یہ ہے کہ خلق خدا میں کوئی صلاحیت کا حامل نہیں ہے کہ اس سے قیامت کا وقت باقی دریافت کیا جائے، کیونکہ یہ وفات الغیب میں سے ہے جن کا علم خالق کائنات کے علاوہ کسی کو بھی نہیں ہے۔ البتہ خدائے عالی محکم نے اپنے آخری نبی پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی بہت ساری علامتوں اور نشانیوں سے آگاہ کر دیا تھا، جنہیں اللہ کے نبی نے منشا خداوندی کے مطابق دیگر وحی الہی کے طرح مکمل جذب و یقین کے ساتھ امت کو پہنچا دیا تھا۔ ان سے وقوع قیامت کی دوری و نزدیکی کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ قیامت کی قریبی نشانیوں میں سے بالخصوص مہدی علیہ السلام کا ظہور، مسیح دجال کا خروج اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول اپنے دور اثرات و نتائج اور امتحان و آزمائش کے اعتبار سے نہایت اہم ہے۔ یقیناً وہی باتیں سچ ہے جو احادیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ ناظرین، دوسری طرف اگر قیامت کی بڑی نشانیوں کے متعلق بات کریں تو حضرت حذیفہ بن اسد غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے۔ ہم اس وقت مذاق نہ کر رہے تھے۔ آپ نے پوچھا، تم کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا، ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک 10 علامتیں نہ دیکھ لو۔ پھر آپ نے دہقان یعنی دہوے
दज्जाल ताबत अर्ज, सूरज का मगरिब से तुलू, ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का नुज़ूल, याजूज माजूज, 3 बार ज़मीन का धंसना, मशरिक में धंसना, मगरिब में धंसना, जज़ीरतुल अरब में धंसना, और इसके आखिरी अलामत आग होगी जो यमन से निकलेगी और लोगों को महशर की तरफ ले जाएगी। इन निशानियों में से कोई एक भी अभी तक पूरी होती हुई नजर नहीं आती, जबकि बहुत सी छोटी निशानियां पूरी हो चुकी हैं, जिनका तज़किरा अहादीस मुबारका में मौजूद है, जैसे कि बेटियां तक माँ की नाफरमानी करने लगेंगी, दोस्त को अपना और बाप को पराया समझा जाने लगेगा, इल्म उठ जाएगा और जहालत आम हो जाएगी, दीन का इल्म सिर्फ लोग दुनिया कमाने के लिए हासिल करेंगे, ना अहल लोग अमीर और हाकिम बन जाएंगे, और हजरत इस्म के मामलात अहदे और मुनासिब ना अहलों के सुपुर्द कर दिए जाएंगे। जो जिस काम का अहल और लायक ना होगा वो काम उसी के सुपुर्द किया जाएगा। लोग जालिमों और बुरे लोगों के ताज़ीम इसकी वजह से करने लगेंगे कि ये हमें तकलीफ ना पहुंचाए। झूठ आम फैल जाएगा और झूठ बोलना कमाल समझा जाने लगेगा। अमीर और हाकिम मुल्क की दौलत को ज़ाती मिल्कियत समझने लगेंगे। अमानत में खयानत शुरू हो जाएगी। अमानत के तौर पर रखवाई जाने वाली चीज़ों को लोग ज़्यादती दौलत समझने लगेंगे। नेक लोग के बजाय रजील और गलतकार किस्म के लोग अपने अपने कबीले और इलाके सरदार बन जाएंगे। शर्म और हया बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। जुल्म और सितम आम हो जाएगा। ईमान सिमट कर मदीने मुनव्वरे की तरफ चले जाएगा, जैसे सांप सिकुड़कर अपने बिल की तरफ चला जाता है। ऐसे हालात पैदा हो जाएंगे कि दीन पर कायम रहने वाले की वो हालत होगी जो हाथ में अंगारा पकड़ने वाले की होती है। ज़कात को लोग तामान समझने लगेंगे, माल गनीमत को अपना माल समझने लगेंगे, और माँ की नाफरमानी और बीवी को फर्मा बरदारी शुरू हो जाएगी। औरतें ज़्यादा और मर्द कम हो जाएंगी, यहाँ तक कि एक मर्द 50 औरतों का निगरां होगा। क़यामत से पहले हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से 30 बड़े कज़ाब और दज्जाल आएंगे। हर एक नबूवत का दावा करेगा, हालांकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं। इराक का मशहूर दरिया फुरात सोने का एक पहाड़ यानी सोने का खजाना जाहिर करेगा, जिस पर लोग लड़ेंगे। चुनाचे इस लड़ाई में हर 100 में से 99 कत्ल हो जाएंगे। मुमकिन है सोने का पहाड़, सोने के खजाने के मुराद इराक का तेल हो। जब ये अलामतें जाहिर होंगी तो सख्त किस्म का अजाब शुरू होगा। इसमें सुर्ख आंधी आएंगी, आसमान से पत्थर बरसेंगे, कुछ लोग जमीन में धंस दिए जाएंगे, लोगों की शक्लें मस हो जाएंगी। अस्तगफिरुल्लाह लाज़ीम। नाजरीन, सैयदा और मजहब स्कॉलर्स वक्तन फ़ौक्तन अपने पेशगोइयाँ करते रहते हैं, जो कभी सही और कभी गलत भी साबित हो जाती हैं। नाज़रीन, मुसलमान होने के नाते आप और मैं ये जानते हैं कि क़यामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मालूम नहीं था कि क़यामत कब आएगी, और अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मालूम होता या ये इल्म नहीं होता तो कैसे होता कि ये इल्म किसी के पास नहीं है और ना हो सकता है। चंद दिन पहले मैं सही मुस्लिम के खूबसूरत हदीस के बारे में पढ़ रही थी, जिसने मुझे गहराई से सोचने पर मजबूर किया कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम के साथ बैठे हुए थे, जब एक शख्स आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत कब आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे पूछा जा रहा है उससे ज़्यादा इल्म नहीं है, जो पूछने वाले को है। ये जवाब वाज़ेह तौर पर बताता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत की तारीख मालूम नहीं थी। और क्या आप जानते हैं कि ये शख्स कौन था जिसने सवाल किया था? वो कोई और नहीं बल्कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, जो एक आदमी की शक्ल में आए थे। तो ज़रा सोचे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो अल्लाह का पैगाम लाते हैं, उन्हें भी क़यामत का दिन का इल्म नहीं था, तो फिर ज़मीन पर कोई आम इंसान इस बारे में दावा कैसे कर सकता है? नाज़रीन, इसी तरह हम आपको एक और हदीस सुनाते चलें जो आपकी क़यामत के बारे में सोचने की ज़ाविये को बदल देगी। एक दफ़ा एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत कब आएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे तारीख नहीं बताई, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया कि तुमने इसके लिए क्या क्या तैयार किया है। नाजरीन, मौत किसी भी वक्त आ सकती है, और जिस दिन हम में से कोई भी फौत हो जाए वही हमारा क़यामत का दिन होगा। लिहाजा मैं दुनिया के खात्मे की नहीं बल्कि अपनी ज़िंदगी के खात्मे की तैयारी करनी चाहिए, जो किसी भी वक्त आ सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया है कि हमारी क़यामत का दिन उसी दिन से शुरू होता है जब हम वफ़ात पाते हैं।
یہی وہ وقت ہوتا ہے جب ہمارا امتحان شروع ہوتا ہے، جب فرشتے ہمارا ایمان، ہمارے اعمال اور ہماری نیتوں کے بارے میں ہم سے سوالات کرتے ہیں۔ تو ناظرین، ابھی بھی ہمارے پاس موقع ہیں، آئیے اسے ضائع نہ کریں اور اپنی زندگی کے ہر لمحے کو بہتر بنائیں۔ ہمیں اپنی توجہ دنیا کے خاتمے کی تاریخ پر نہیں بلکہ اپنی موت کی تیاری پر مرکوز کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارا خاتمہ ایمان کی حالت پر کرے اور ہمیں جنت میں بہترین مقام عطا کرے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھیے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے گا۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی نہیں رکتا۔ اے اللہ پاک، اے اللہ تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنے بھی مخلوقات ہیں تو سب کا مالک ہے اور تو ہی سب کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون آسان بنا دے۔ یا الہی، ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم پر راز شوق اشکار کر دے، ہمیں غلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کر دے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی بستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ، ہم نے دامنتے آنسوؤں سے آشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار، ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آب و اجداد کو اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما۔ ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بڑھ جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما دے، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے۔ بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، ہم سب کو اور اس نعمت سے سرفراز فرما جس سے
ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت و تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دے، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہیں، یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم پر اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔